मुहतरम नाज़रीन व सामिईन और प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक ट्यूटोरियल सेंटर में आप लोगों का तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। आज के इस सबक के अंदर हम सीखेंगे नूरानी कायदा की तख्ती नंबर 9, जिसके अंदर हम पढ़ेंगे इजहार का कायदा। इजहार किसे कहते हैं? नून साकिन और तनवीन को जाहिर करके पढ़ने को, नॉर्मल तरीके से पढ़ने को इजहार कहते हैं। गुन्ना किसको कहते हैं? गुन्ना कहते हैं नाक में थोड़ी देर आवाज को रोक कर पढ़ने को। इख्फा कहते हैं किसको? इख्फा कहते हैं नाक में नून साकिन और तनवीन को नाक में थोड़ी देर आवाज को छिपा कर पढ़ने को इख्फा कहते हैं। ठीक है, यहां पर हम सीखेंगे अभी इजहार। इजहार कहते हैं नून साकिन और तनवीन को जाहिर करके पढ़ने को। नून साकिन और तनवीन का कायदा नंबर 1। कायदा नंबर 1 पढ़ें। कायदा नंबर 1 क्या है? हुरूफ हलकी 6 हैं। थोड़ा जूम करूंगा मैं। हुरूफ हलकी देखिए, हुरूफ हलकी 6 हैं। कौन कौन? हमजा हा, आइन हा, गैन खा, ये हुरूफ हलकी हैं। तनवीन या नून साकिन के बाद हुरूफ हलकी आए तो नून को जाहिर करके बिला गुन्ना के जल्द पढ़ेंगे, इसको इजहार कहते हैं। ठीक है, यानी गुन्ना नहीं करेंगे, जाहिर करके पढ़ेंगे। अब जाहिर करके किस तरीके से पढ़ते हैं, ये जब मिसाल है मैं पढ़ करके आप लोगों को बतलाऊंगा तो आसानी से आपकी समझ में बात आ जाएगी। चलिए सबक का अब बाकायदा आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो या ज़बर तई, रा अलिफ 2 ज़बर रन, तई रन। देखिए ये तनवीन है ना, 2 ज़बर ही को तनवीन कहते हैं। 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। अब तनवीन को यहां पर मैं जाहिर करके पढ़ रहा हूं, आपको समझाने के लिए जाहिर करके पढ़ रहा हूं। तैरन, उसके बाद हमजा आ गया है, यानी अलिफ जबर आ गया है। अलिफ जबर आ, बारिज और बा, बायर बी, लाम जबर ला, आ बा बी ला। तैरन अबा बीला। कुरान मजीद के अंदर ये जब आएंगे ये कलिमात तैरन, तो आपको रन पढ़ना है। रन मैंने पढ़ दिया, इसको कहते हैं जाहिर करके पढ़ने को। ठीक है, तैरन अबा बीला। क्यों जाहिर करके पढ़ेंगे? क्योंकि हुरूफ हल्की में से हमजा आ गया इधर, तो तनवीन को यहां जाहिर करके पढ़ेंगे। तैरन अबा बीला। ठीक है, बात समझ में आ गई ना? और आगे देखें मिसाल, दूसरी मिसाल। नून अलिफ जबर ना, रा 2 पेश रुन, क्या हो गया? ना रुन। हा अलिफ जबर हा, मीम जेर मी, या जबर या, ता 2 पेश तुन, नारुन हामियतुन, नारुन हामियतुन, नारुन हामियतुन। अब रुन पे जो तनवीन है इसको भी यहां पर जाहिर करके पढ़ेंगे, इजहार करके। क्यों? क्योंकि कायदे के मुताबिक हुरूफ हल्की में से ये हा आ गया इधर, तो इसको जाहिर करके पढ़ेंगे, नारुन हामियतुन। ठीक, अब देखिए नून साकिन का कायदा। लाम ज़ेर ली, मीम नून जबर मन, लिमन, खा जबर खा, शीन ज़ेर शी, या जबर या, लिमन खशिया, लिमन खशिया। अब यहां नून को भी जाहिर करके पढ़ रहे हैं। मन, देखिए आराम से पढ़ दिया ना, मन, इसको कहते हैं जाहिर करके पढ़ने को। लिमन खशिया, इसको जाहिर करके पढ़ेंगे। नाक में ना तो आवाज इसकी रोकेंगे, छिपा के पढ़ेंगे, ना ही गुन्ना करेंगे। ठीक है, लिमन खशिया ऐसे नहीं पढ़ेंगे, मां ऐसे, मां ऐसे पढ़ेंगे तो इसको कहते हैं इख्फा करना, यानी हल्के से नाक में आवाज को छिपा करके और हल्की आवाज निकालना इसकी, नून को, इसी को इख्फा कहते हैं। ठीक है, लिमा खशिया जैसे नहीं, लिमा नहीं पढ़ेंगे, लिमा खशिया नहीं पढ़ेंगे।
نہ ہی ایسے پڑھیں گے لمن خشیہ، نہ ہی ناک میں اس کو تھوڑی دیر روکیں گے، نہ ہی گننا کریں گے، ٹھیک ہے، بلکہ کیسے پڑھیں گے؟ حروف حلقی آنے کی وجہ سے نون ساکن کے بعد فوراً کیسے پڑھیں گے؟ لمن خشیہ، لمن خشیہ ظاہر کر کے پڑھیں گے، اظہار کر کے۔ ابھی اظہار کا قاعدہ سمجھ میں آ گیا نا، اظہار کر کے کیسے پڑھتے ہیں جی۔ میم نون زیر من، یہاں پر بھی نون کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، نون ساکن کو، کیوں؟ حروف حلقی غین ادھر آیا ہے، غین یا زبر غی، را زیر ری، ہا کڑی زیر ہی، غیری ہی، من غیری ہی، ٹھیک۔ آگے دیکھیں، یہ وا زبر یو، یہ وا زبر یو، میم زبر ما، حمزہ زیر ای، ذال دو زیر دن، یو مئذن، عین زبر آ، دیکھیے ذال پہ تنوین ہے نا، دو زیر، اس کے بعد یہ عین آ گیا ادھر، تو یومئذن علیہا، یہاں پر بھی ظاہر کریں گے تنوین کو، عین جبر آ، لام جبر علیہا، علی جبر ہا، علیہا، یومئذن علیہا، ٹھیک۔ میم نون زیر من، ہا پیش ہو، اظہار کا قاعدہ سیکھنے کے ساتھ ساتھ آپ سے گزارش کروں گا، توجہ دلاؤں گا کہ ہج کر کے روانگی کے ساتھ پڑھنے کا طریقہ بھی سیکھیں ساتھ ساتھ، ٹھیک ہے، بہت ضروری ہے، دونوں پہ دھیان دیں آپ۔ کیسے ہج کر کے پڑھیں گے اس کو؟ میم نون زیر من، اظہار تو کریں گے لیکن ہج کر کے کیسے پڑھیں گے عربی کو؟ میم نون زیر من، ہا پیش ہو، من ہو، ظاہر کر دیے، کیوں؟ حروف حلقی میں سے ہا آ گیا یہاں پر، من ہو، خازر خی، تو علی جور تا، با علی دو جور بن، خطابن، خطابن، ٹھیک۔ میم نون زیر من، میم نون زیر من، یہاں پر بھی ظاہر کر کے پڑھیں گے نون کو، کیونکہ نون ساکنہ کے بعد عین آ گیا ادھر، عین ہے ادھر، تو ظاہر کر کے پڑھیں گے من عین، عین یا زبر عین، نون دو زیر نن، عین۔ اب یہاں پر دیکھیے حمزہ آ گیا ادھر نون تنوین کے بعد، تو یہاں پر بھی اس تنوین کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، عین آنیتن، علی کھڑا جبر آ، الف کھڑا جبر آ، نون زیر نی، یا زبر یا، تا دو زیر تن، آنیتن، ٹھیک۔ کا پیش کو، فا پیش فو، و الف دو زبر ون، کوفو ون، ظاہر کیے یہاں پر، کیوں؟ حمزہ آ گیا ادھر، الف زبر آ، حا زبر حا، دال دو پیش دن، کوفون احدن۔ اور ایک بات یاد رکھیں، جب الف پر کوئی حرکت آ جائے تو اس کو حمزہ پڑھتے ہیں قاعدے کے مطابق، لیکن میں الف پڑھتا ہوں تاکہ آپ ڈسٹرب نہ ہو، کہ حمزہ کو جب پروناؤنس کریں گے تو ہا آنا چاہیے، الف نہیں آنا چاہیے، اس لیے میں بگنر سے آپ لوگ تو الف ہی پڑھتا ہوں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو۔ الف زبر آ، حا زبر حا، دال دو پیش دن، احدن، کوفون احدن، اصل میں یہ حمزہ ہے، حمزہ حرکت ہے نا، اس میں حمزہ ہے، تو حروف حلقی میں سے حمزہ آ گیا ادھر، تو اس تنوین کو بھی یہاں پر ظاہر کر کے پڑھیں گے، کوفون احدن، ٹھیک، کوفون احدن۔ فا زبر فا، میم نون زبر من، فمن، عین پیش عو، فا زیر فی، یا زبریہ عوفیہ۔ اب سمجھ گئے آپ، اپنے آپ سے سمجھ سکتے ہیں آپ، نون ساکن کے بعد عین آ گیا تو اظہار کریں گے، فمن عفیہ۔ میم نون زیر من، الف زبر آ، خا یا زیر خی، ہا زیر ہی، من اخی ہی، یہ حمزہ ہے، حمزہ زبر آ، خا یا خی، ہا زیر ہی، من اخی ہی، ٹھیک۔ میم نون زبر من، الف زبر آ، دال زیر دی، نون زبر نا، من اذینا، من اذینا، یا پھر اس طرح پڑھیں، میم نون زبر من، حمزہ زبر آ، دال زیر دی، نون زبر نا، من اذینا، ٹھیک۔ کاف زیر کی، تالی زبر تا، بعد پیش بون، کتابون، دیکھیے یہاں پر یہ جو الف ہے نا، اس کو الف ہی پڑھیں گے کیونکہ حرکت نہیں اس پر،
لیکن यहाँ कायदे के मुताबिक इसको हमजा ही पढ़ेंगे, हमजा पढ़ेंगे, लेकिन मैं अलिफ पढ़ रहा हूँ आप लोगों की आसानी के लिए, ठीक है। मन अदीना काफ ज़ेर की ताली जबरता बादु पेस्बुन किताबुन हा जबर हा काफी ज़ेर की मिमदु पेस्बुन हकीमुन आइन जबर आ दाल जरदा बादु पेस्बुन अज़ाबुन गैन जबर गा दाल लाम या ज़ेर ली ज़ा दो पेजुन गलीजुन हा जबर हा सीन ज़ेर सी दाल दो ज़ेर दिन हा सीदिन अलिफ ज़ेर ई दाल जरदा इदा हा जबर हा सीन जबर सा दाल जबर दा हा सादा। ठीक, इस तरह इजहार का कायदा हम पढ़ लिए। कुरान मजीद जब आप शुरू करेंगे तो वहाँ पर जब भी तनवीन या नून साकिन आए और उसके बाद हुरूफ हल्की जो कि 6 हैं, हमजा हा, आइन हा, गैन खा, तो वहाँ पर इजहार करके आप पढ़ेंगे। ठीक है, कहीं भी तो वहाँ पर इजहार करके आप पढ़ेंगे। अब आइए हम अल्लाह रब्बुल अब इजहार करके पढ़ेंगे। अब इसी पर हम अपने इस सबक को ख़त्म करते हैं। आप लोगों से गुजारिश है, अगर चैनल में नए हैं तो बराए मेहरबानी चैनल को लाइक करके, कमेंट करके और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी हिम्मत अफजाई फरमाएं। और एक गुजारिश है छोटी सी कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि ये वीडियोस मेरे लिए और आपके लिए भी सदक़े जारिया बने, दूसरे लोग भी सीखें, उनके अंदर शौक़ पैदा हो। जो बेचारे नहीं जानते कुरान मजीद पढ़ना या उन्हें मौके नहीं मिले, मदरसे की तालीम नहीं हुई या अरबी क्लासेस लेने के मौके नहीं मिले या वक्त नहीं है, वो इस तरह टाइम निकाल करके वीडियोस देख करके सीख सकते हैं। समझिए ये एक स्कूल है जहाँ पर आपको क्लासेस दिए जा रहे हैं। तो इंशाअल्लाह इस तरह की वीडियोस मेरे लिए भी और आप लोगों के लिए भी सदक़े जारिया बन सकते हैं। दुआ में याद रखें। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।